बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करते हैं आप सभी ठीक ठाक होंगे। आज की इस वीडियो में इंशाल्लाह आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। 10 जो NTS की जो टिप्स हैं वो मैं आप तक पहुंचाऊंगा। और सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि ये उन लोगों के लिए जो लोग NTS पास करना चाहते हैं, PSC के लिए भी काफ़ी जो है ना वो फ़ायदेमंद टिप्स साबित हो सकते हैं। और आपको पता है कि आज़ाद कश्मीर के अंदर भी NTS जो है ना वो आ चुका है, और टीचर्स के लिए चाहे वो प्राइमरी हो, जूनियर हो या फिर जनरल 9 हो, इन सभी के लिए आपको NTS का पास करना बहुत ज़रूरी है। अदरवाइज़ आप गवर्नमेंट टीचर जो है ना वो अपॉइंट नहीं हो सकते। तो जनाब ये 10 टिप्स इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करूँगा, इनसे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। और एक बात आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मज़ीद जो लेटेस्ट वीडियोज़ है वो भी आप तक पहुँचती रहें। और इन टिप्स के हवाले से या मज़ीद कोई भी आपका क्वेश्चन हो तो आप हमें ज़रूर कमेंट बॉक्स में सेंड कीजिएगा, और इंशाल्लाह उस पर भी हम एक अच्छी सी वीडियो आपके लिए तैयार करेंगे। तो जनाब चलते हैं उन 10 टिप्स की जानब। सबसे पहले हमारे पास टिप नंबर 1 है न्यूज़पेपर। नाज़रीन किराम, NTS पास करने के लिए कम से कम आपको डेली जो न्यूज़पेपर है उसका एक आध न्यूज़पेपर, आप कोई भी अखबार जो है वो पाकिस्तान की या आज़ाद कश्मीर की, स्पेशली नवाई वक्त हो गया, एक्सप्रेस हो गया, या फिर जंग हो गया, या डेली डॉन, इस तरह की जो अखबारें हैं उनको पढ़ना ज़रूरी है। उनमें जो हाईलाइट न्यूज़ होती है ना वो चीज़ें जानना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि न्यूज़पेपर से अगर आप लोग अटैच रहेंगे तो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जो है ना वो आप तक पहुंचती रहेगी। और NTS को पास करने के लिए न्यूज़पेपर का पढ़ना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि NTS में जो सवालात होते हैं उसमें करंट अफेयर्स के जो मोस्टली सवाल होते हैं वो आपको न्यूज़पेपर से ही हासिल होते हैं। उसके बाद टिप नंबर 2 है ग्रामर। बिल्कुल जनाब, ये ग्रामर जो है ना, ये बेसिक ग्रामर इंग्लिश की, ये भी बहुत ज़रूरी है। अगर आप लोग चाहते हैं कि आप लोग NTS को पास करें तो नॉर्मली 10 नंबर जो होते हैं वो इस ग्रामर से होते हैं, जिसमें आपके टेंसेस होते हैं, आपके ओवरऑल जो जुमले होते हैं इंग्लिश से उर्दू या उर्दू से इंग्लिश करने होते हैं, या फिर जो अल्फाज, मुश्किल अल्फाज के आपने जुमले बनाने होते हैं, या फिलिंग द ब्लैंक्स होती हैं, या प्रोपोजिशंस होती हैं। तो ये सारी की सारी जो इन्फॉर्मेशन होती है वो आपको ग्रामर से ही मिलती है। अब सवाल ये पैदा होता है, ये ग्रामर हम कौन सी किताब की पढ़ें, कहाँ से पढ़ें? तो मैं आपको एक रेफ़र करना चाहूँगा। 10 क्लास की जो ग्रामर है, इंग्लिश भी इसको हम बोलते हैं, वो आप पढ़ें। इंशाल्लाह उससे आपको इतना फ़ायदा होगा कि आपको ये NTS पास करने में बहुत ही ज़्यादा आसानी हो जाएगी। इसके बाद टिप नंबर 3 है जनरल साइंस। बिल्कुल नाज़रीन किराम, जनरल साइंस से रिलेटेड भी बहुत सारे सवाल आपके होते हैं, और जनरल साइंस की भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल सकती है। यूट्यूब पे अगर आप सर्च करेंगे जनरल साइंस रिलेटेड क्वेश्चंस तो आपको बहुत सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे, और उससे भी आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। इसके भी NTS के अंदर मार्क्स होते हैं। उसके बाद अगर बात की जाए करंट अफेयर्स की, टिप नंबर 4 करंट अफेयर्स। इसमें ऑल ऑफ दी वर्ल्ड, पूरी दुनिया की जो इन्फॉर्मेशन है वो आपके पास होनी चाहिए। पाकिस्तान में क्या हो रहा है, चाइना में क्या हो रहा है, UK में क्या हो रहा है, या ओवरऑल जो मुल्क की पॉलिसीज़ होती हैं उन हवाले से भी आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है एक चीज़। और सेकंड थिंग ये भी होती है कि वहाँ पे आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि भाई फ़लाँ कंट्री का जो वज़ीर आज़म है वो कौन है, या फिर इस हवाले से एटमी ताकतों के हवाले से क्वेश्चन किया जा सकता है, UNO के हवाले से क्वेश्चन किया जा सकता है। क्योंकि अभी मसला कश्मीर ज़दाइन है तो कश्मीर के हवाले से भी आप करंट अफेयर का हिस्सा जो है ना वो ज़रूर रीड कीजिएगा। इंशाल्लाह उससे भी आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। बिल्कुल जनाब, उसके बाद है टिप नंबर 5 करंट अफेयर्स ऑफ पाकिस्तान। कि पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल क्या है, कौन सा लीडर किस पार्टी को सपोर्ट कर रहा है, इन लोगों का क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, और ये सारी चीज़ें हैं। जैसे पंजाब का वज़ीर आला कौन है, सिंध का वज़ीर आला कौन है, और इस वाले से वज़ीर दिफा कौन है हमारा, ये चीज़ें जो है ना ये भी NTS का हिस्सा बन सकती हैं, इससे भी क्वेश्चंस होते हैं। उसके बाद टिप नंबर 6 है मैथमेटिक्स। जो मैथ के क्वेश्चन होते हैं ये भी NTS टीचिंग लाइन के अंदर होते हैं। और अगर आप लोग ये समझते हैं कि भाई आपको मैथ नहीं आता, ये मुश्किल है, या कौन सी क्लास का जो मैथ है वो आप पढ़ें, तो आप NTS को अच्छे तरीके से प्रिपेयर कर सकते हैं, और उस पेपर की तैयारी करने के बाद एक अच्छा पेपर दे सकते हैं। तो मैं आप सभी को रेफ़र करूँगा 5th क्लास का जो मैथ है, अगर आप उसको अच्छे से पढ़ लेंगे तो NTS जनरल 9 इनकी जो है ना आप अच्छे से तैयारी कर सकते हैं, और इस पेपर को बड़े अच्छे से आप पास भी कर सकते हैं। इसके बाद जो अगला टिप है उसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात है, उनकी ज़िंदगी है, उनके ज़िंदगी
کے بارے میں بھی آپ پڑھیے، اس میں سے بھی بہت سارے سوالات ہوتے ہیں۔ اس حوالے سے بھی انفارمیشن جو ہے نا آپ لوگ ضرور اکٹھی کریں، پڑھیں، روزے کے حوالے سے پڑھیں، زکوٰۃ کے حوالے سے پڑھیں، پلر آف اسلامز جو ہیں یہ 5 پلر آف اسلام، ان کے بارے میں آپ پڑھیں، ان سے بھی آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اور کوشش کیا کریں کہ ویسے بھی ایز اے مسلم ہمیں ان چیزوں کو پڑھنا چاہیے، اسلام کو آپ پڑھیں اور اس سے بھی آپ کو فائدہ ہوگا، اور NTS میں اس سے بھی کوسچنز ہوتے ہیں۔ ٹپ نمبر 8، بالکل جناب آزاد کشمیر اور پاکستان کے جتنے بھی وزرائے اعظم گزرے ہیں ان کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کون سا وزیر اعظم پاکستان تھا، کون سا وزیر اعظم آزاد کشمیر تھا، پاکستان کا پہلا صدر کون تھا، آزاد کشمیر کا پہلا صدر کون تھا، پہلا وزیر اعظم کون تھا، اور یہ ساری چیزیں آپ کو پتہ ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ 1965 اور 1971 کی جو جنگیں ہوئی ہیں، ان جنگوں کے دوران بھی جو آپ کے وزرائے اعظم تھے، جنرل چیف آف سٹاف تھے آرمی کے، وہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ جو کرنٹ ایشو چل رہا ہے ابھی کرفیو کا کشمیر میں، جس کو 2 ماہ سے زائد عرصہ گزر گیا ہے، اس کی وجوہات بھی آپ کو پتہ ہونی چاہیے، اور کس بیس پہ حملہ کیا گیا، یہ ساری چیزیں، یہ بھی NTS کا حصہ ہو سکتا ہے، اس کو بھی آپ ضرور ریڈ کیجیے گا۔ اور ٹپ نمبر 9 بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے، اس لیے کہ NTS کے جو پرانے پیپرز ہیں یہ آپ کو NTS کی ویب سائٹ یا پھر گوگل سے آپ کو مل جائیں گے، وہاں پہ آپ سرچ کیجیے گا NTS اولڈ پیپرز۔ اگر آپ کے پاس اولڈ پیپر نہیں ہے تو چلے آپ مجھے ضرور کانٹیکٹ کیجیے گا۔ ڈسکرپشن میں میرا یہاں پہ YouTube کے ساتھ فیس بک کا لنک بھی ہے، یہاں پہ آپ مجھے میسج کیجیے گا، فیس بک پہ RJ محمد صدیق فیس بک ID پہ آپ مجھے میسج کیجیے گا، انباکس کیجیے گا، انشاءاللہ آپ کو ٹپس بھی ملیں گے اور اولڈ پیپرز بھی آپ کو پرووائڈ کیے جائیں گے، اور اس والے سے بہت ساری جو انفارمیشنز ہیں، جو پیپرز ہیں، وہ بھی انشاءاللہ آپ تک پہنچائے جائیں گے۔ تو جو اولڈ پیپرز ہوتے ہیں ان کو کم از کم ایک آدھ بار آپ ضرور ریڈ کیجیے، کیونکہ بے شمار کوسچنز ایسے ہوتے ہیں جو بار بار ریپیٹ ہوتے ہیں۔ سو ریپیٹڈ کوسچنز کو ایک بار پڑھ لینے سے میرا نہیں خیال کہ کوئی مشکل ہوگا، لیکن یہ ہے کہ پڑھ لینے سے آپ کو فائدہ ضرور ہو۔ سو NTS کے جو اولڈ پیپرز ہیں ان کو آپ آج سے ہی کلیکٹ کرنا شروع کر دیں، اور پھر اس کے بعد ہم آگے مزید جو ہے اس پہ اگر آپ کو کوئی کوسچن ہوا تو آپ ضرور پوچھیے گا۔ اور سب سے جو اہم چیز ہوتی ہے ٹپ نمبر 10 کے اندر، جنرل نالج۔ بالکل جناب، جنرل نالج جو ہے نا یہ بہت ضروری ہے، اس لیے ضروری ہے کہ جتنی بھی جو ہمیں انفارمیشن ملتی ہے، جو ہمارا جنرل نالج جتنا اسٹرانگ ہوگا اتنا ہی آپ کا NTS کا یا PSC کا جو پیپر ہوتا ہے وہ آپ اس کو اچھے طریقے سے اسٹرانگلی جو ہے وہ اس کے اوپر آپ کی گرپ ہوگی اور اچھے طریقے سے آپ اس کو پرفارم کر سکتے۔ اور اگر آپ کا جنرل نالج کمزور ہے، ویک ہے، تو NTS پاس کرنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ تو جناب یہ 10 ٹپس تھے۔ اس کے علاوہ پیڈاگوجی ہوتی ہے بیسیکلی جو ٹیچر اپنے بچوں کو پڑھاتا ہے، اس والے سے اگر آپ کو انفارمیشن چاہیے پیڈاگوجی کیا ہوتی ہے اس والے سے آپ جاننا ہے تو BEd کی جو بکس ہیں، BEd کی بکس کو ایک آدھ بار آپ ریڈ کر لیجیے گا، وہاں پہ آپ کو اس حوالے سے جو بکس ہیں وہ آپ کو ملیں گی، اور دین آپ وہاں سے بڑے اچھے طریقے سے پیڈاگوجی کو بھی کور کر سکتے ہیں۔ تو جناب یہ تھے 10 ٹپس جن کے ذریعے آپ اپنے NTS کے جو ورک ہے اس کو اسٹرانگ بنا سکتے ہیں، اس کی تیاری کو اسٹرانگ بنا سکتے ہیں۔ اور آئی ہوپ سو کہ آپ کو یہ ٹپس اچھے لگے ہیں۔ اپنا کمنٹ ضرور کیجیے گا کہ آپ کو یہ ٹپس کیسے لگے، اور اس وجہ سے اگر آپ کا کوئی کوسچن ہے تو مجھے ضرور بتائیے گا، انشاءاللہ اس پہ بھی میں آپ کو گائیڈ کروں گا، اور جہاں تک ہو سکا آپ لوگوں کو NTS پاس کروانے میں جہاں تک ہو سکا ضرور آپ کی ہیلپ ضرور۔ تو جناب جاتے جاتے پھر کہنا چاہوں گا کہ ہمارے چینل کو اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کیجیے، تاکہ لیٹسٹ جو ویڈیوز ہیں NTS کے حوالے سے یا کوئی بھی ویڈیو میں اپلوڈ کرتا ہوں تو وہ آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔